रूस ने यूके पर बड़ा हमला किया है, जिसके बाद एक और बड़ी जंग का आगाज होने जा रहा है। रशियन अफवाज ने थ्रू इंग्लिश चैनल यूके में दाखिल होने की कोशिश की है। रॉयल नेवी और रॉयल एयर फोर्सेस ने इस हमले को पसपा करते हुए रशियन अफवाज को करारा जवाब दिया है। इस जंग में नॉर्वे भी कूद पड़ा है। आखिर रशिया ने इस वक्त जब मिडल ईस्ट में कशीदगी का आगाज है, यूके पर हमला करने की कोशिश क्यों की, इससे क्या नुकसानात हुए और आइंदा हदफ क्या होगा, इंतहाई अहम तफसीलात इस सारे संजीदा मामले पर इस वीडियो में मौजूद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देश परदेश में मैं हूं आपका मेजबान इमरान असगर। आज है 10 अप्रैल 2026। बरतानवी हुकूमत की जानिब से यह प्रेस रिलीज जारी की गई है कि रशिया की जानिब से बड़ा हमला किया गया है और थ्रू इंग्लिश चैनल रशियन अफवाज ने यूके के पानियों में दाखिल होने की न सिर्फ कोशिश की है, बल्कि आबदोज के जरिए इंतहाई क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर जो कि अंडर सी है, जिसमें फाइबर केबल्स हैं, जिसमें पाइपलाइंस हैं, गैस लाइंस हैं और बहुत ही सेंसिटिव इंस्टॉलेशन बरतानिया के मौजूद है, उनके करीब मशकूक हरकत करते हुए रशिया की आबदोज को रंगे हाथों पकड़ लिया गया है। और ये इतलात सामने आते ही फौरी तौर पर रॉयल एयर फोर्सेस और रॉयल नेवी ने न सिर्फ रिस्पॉन्ड किया, बल्कि नॉर्वे ने यूके की भरपूर मदद की है और रशियन बहरी लड़ाका जहाजों को पसपाई इख्तियार करने पर मजबूर कर दिया है, जिसके बाद यूके की पूरी आर्मी को हाई अलर्ट कर दिया गया है। ये इस दौरान हो रहा है जब मिडल ईस्ट में जंग बंदी के लिए बड़ी कोशिशें की जा रही हैं। अमेरिका, ईरान इस वक्त इस्लामाबाद में मौजूद है। बड़ा इस्लामाबाद पैक्ट होने जा रहा है और इसी दौरान रशिया की जानिब से एक बड़ी अटेम्प्ट की गई, जिसमें फौरी तौर पर यूके से खौफनाक किस्म का जवाब दिया गया और रशियन अफवाज पीछे हटने को मजबूर हो चुकी है। इस वक्त आपकी स्क्रीन पर वाज़ेह तौर पर हुकूमत की जानिब से जारी करदा प्रेस रिलीज नमूदार हो चुकी है, जिसमें आप क्लियरली पढ़ सकते हैं कि रशियन अफवाज ने किस अंदाज में पूरे इस ऑपरेशन को कंडक्ट किया और फिर यूके के इंतहाई क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर को नुकसान पहुंचाने की कोशिश की है। दोस्तों, हुकूमती मौकफ में यह सामने है कि ऑलरेडी यूके की रॉयल नेवी जो है उसको इतला मिल चुकी थी कि ठीक 10 रोज कबल एक डेकॉय ऑपरेशन किया गया। एक फेक आबदोज जो है वो रशिया की जानिब से यूके में भेजी गई, लेकिन इस सारे मामले के ऊपर नजर रखते हुए नॉर्वे को इत्मीनान में लिया गया और ये बात तय कर ली गई कि बेसिकली जो आबदोज रशिया की जानिब से भेजी गई ये एक ब्लफ है, इसके पीछे असल कहानी छुपी है। जिसके बाद बरतानी अफवाज ने अपने जदीद रेडार सिस्टम, सेंसर और दीगर एलाइस की मदद से जब उसको मजीद पेनिट्रेट किया गया तो मालूम यह हुआ कि रशियन अफवाज या रशियन नेवी जो है इस वक्त यूके के पानी में दाखिल हो चुकी है और अंडर सी जो इंतहाई क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर है उसके करीब मशकूक एक्टिविटीज की जा रही हैं। जिसके बाद ही फौरी तौर पर रॉयल एयर फोर्स को हरकत में लाया गया। वाइल्ड कैट समेत दीगर जदीद हेलीकॉप्टर्स के साथ लेस बड़ा फजाई बेड़ा फौरी तौर पर रशियन आबदोज की जानिब भेजा गया और इसी तरह नॉर्वे भी इस मदद में शामिल हुआ। और रशिया को जब यह मालूम हो चुका कि यूके ने उसकी पूरी टेक्निक्स को पकड़ लिया है और अब इन पर हमलावर होने जा रहे हैं, तो उसके बाद फौरी तौर पर रशियन सबमरीन्स को वापस मुड़ना पड़ा और दोबारा रशियन पानी में जा चुके हैं। दोस्तों, सारे मामले को देखते हुए डिफेंस सेक्रेटरी ऑफ यूके ने स्टेटमेंट जारी की है, जिसमें पुतिन को वाज़ेह पैगाम दिया गया कि अगर इस मौजूदा सूरत हाल में जब मिडल ईस्ट की जानिब सबकी नजरें हैं, अगर रशिया की जानिब से कोई भी इन्वेजन यूके की जानिब किया गया तो इसको करारा जवाब दिया जाएगा। वो स्टेटमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है और वो है आपके सामने। दोस्तों, बरतानवी डिफेंस सेक्रेटरी जॉन हेले कहते हैं, आई वांट टू पे ट्रिब्यूट टू द यूके पर्सनल who spent many days tracking these Russian submarines in extremely challenging and treacherous conditions. While the eyes of many understandably were on the Middle East, our British armed forces were simultaneously responding to rising Russian threats north of the UK. As we act to defend our interests and allies in the Middle East, we are tackling increasing threats to NATO, maintaining strong support for Ukraine and protecting our UK homeland. To Putin, I say, this we see your activity our underwater infrastructure. You should know that any attempt to damage it will not be tolerated and we have serious consequences. दोस्तों, ये पैगाम वाज़ेह तौर पर हमें पल्स देता है कि इस वक्त बरतानवी अफवाज या बरतानवी वज़ीर दफा क्या सोच रहे हैं, क्योंकि अल्टीमेटली एक ऐसी अटेम्प्ट की गई है
جس کے بعد یوکے کے پاس کوئی اور چارہ نہیں سوائے اس کے کہ اپنی افواج کو ہائی الرٹ کر دیا جائے۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ گزشتہ 4 سالوں سے رشیا اور یوکرین کے درمیان جنگ میں اس وقت برطانیہ بہت اہم کردار ادا کر رہا ہے۔ برطانیہ کے تیار کردہ بیلسٹک میزائل یوکرین جو ہے وہ رشیا کی جانب برسا رہا ہے، اور اسی طرح رشین ان کو ڈیفینڈ کر رہے ہیں۔ لیکن رشیا بھی یہ جانتا ہے کہ سارے معاملے کے پیچھے نہ صرف پورا یورپ بلکہ خاص طور پر نارڈک سٹیٹس پوری طرح انوالو ہیں۔ اور اب جب ساری صورتحال مڈل ایسٹ کی جانب توجہ تھی، اسی دوران رشیا کی جانب سے یہ خوفناک قسم کی اٹیمپٹ کی گئی ہے۔ تمام برطانوی جو نشریاتی ادارے ہیں انہوں نے اس معاملے کو رپورٹ کر دیا ہے اور واضح طور پر بتا دیا ہے کہ برطانوی افواج اس وقت ہائی الرٹ پر ہیں اور رشیا کی جانب سے کسی بھی قسم کی تھریٹ کا بھرپور جواب دینے کے لیے تیار ہیں۔ صرف یہی نہیں بلکہ انگلش چینل میں اور اسی طرح دیگر نارتھ ڈیپ سی میں برطانیہ اور ناروے کی جو پیٹرولنگ ہے اس میں اضافہ کر دیا گیا ہے۔ سب مرین سمیت برطانوی کی ایٹمی آبدوزوں کو ہائی الرٹ کر دیا گیا ہے، اور خدا نہ خواستہ رشیا کی جانب سے کسی بھی قسم کا کوئی ایگریشن یا ایگریسو وار دکھایا جا سکتا ہے تو یقینی طور پر کہا جا سکتا ہے کہ برطانوی افواج بغیر کوئی وقت ضائع کیے ایک بڑے کرارا جواب رشیا کو دے سکتے ہیں۔ دوستو اب سوال یہ ہے کہ رشین پینیٹریشن کی وجہ سے برطانیہ کو کیا نقصان ہوا ہے، تو اس کی جو واضح مثال ہے وہ صرف یہ ہے کہ برطانوی حدود بندی کو رشیا کی جانب سے توڑا گیا اور واضح طور پر ایک ایسی چال تیار کی گئی جس میں انڈر سی کریٹیکل انفراسٹرکچر کو مبینہ طور پر شدید نقصان پہنچایا جا سکتا تھا، کیونکہ وہ تمام ایکٹیویٹیز جو رشین انڈر واٹر کر رہے تھے تھرو سینسرز اور تھرو ریڈار، یوکے اس کا بلو پرنٹ جو ہے وہ سامنے لے آیا، جس میں واضح ہو چکا ہے کہ انتہائی قیمتی فائبر آپٹیکل جو کہ پوری دنیا کو جوڑتی ہے، جس میں ہمارا انٹرنیٹ ہے، جس میں ہماری بینکنگ ہے، جس میں کمیونیکیشن ہے، جس میں بہت سے خفیہ راز چھپے ہیں، حکومتوں کے اور اسی طرح دفاعی اداروں کے بہت سے اہم سینسیٹیو معلومات موجود ہیں، وہاں تک رشین کا پہنچنا واضح کرتا ہے کہ اس وقت حالات بہتر نہیں ہیں۔ آلریڈی رشیا اس سارے معاملے پر یوکے کو یوکرین کے ساتھ کھڑا ہوتا بالکل نہیں دیکھنا چاہتا۔ وہ چاہتا ہے کہ یوکرین کو تنہا کر دیا جائے۔ نیٹو کا حصہ نہ ہونے کے باوجود بھی یوکرین کو پورے یورپ کی یوکے سے لے کر فرانس اور اسی طرح ناروے، فن لینڈ، سویڈن تمام ممالک کی پوری سپورٹ حاصل ہے، جس سے رشین افواج کو شدید مزاحمت کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ ہم دعا گو ہیں کہ ایسی کوئی بھی اٹیمپٹ رشیا کی جانب سے نہیں کی جائے گی، اور اگر ایسی صورتحال بنتی ہے تو برطانوی افواج اپنے ہوم لینڈ کا بھرپور دفاع کرنے کی صلاحیت رکھتی ہیں۔ دوستو ہم اس سارے معاملے پر نظر رکھیں گے، اور جیسے ہی کوئی بڑی اپڈیٹ یا ڈیولپمنٹ آئے گی ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ ہماری ویڈیو اچھی لگی ہو چینل ضرور سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں، ہماری ویڈیوز کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اور اگر آپ بھی ایسی کوالٹی فوٹیج بنانا چاہتے ہیں تو بلال پروڈکشن کے ای میل پر ضرور رابطہ کریں۔ ویزا، امیگریشن اور ان سے جڑے دیگر مسائل کے حل کے لیے دیکھتے رہیے دیس پردیس عمران اصغر کے ساتھ۔